बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। पेट्रोल पाकिस्तान में नायाब हो चुका है। जगह जगह पेट्रोल पंप्स के सामने गाड़ियों की लाइनें लगी हुई हैं, मोटरसाइकिलों की लाइनें लगी हुई हैं, मगर पेट्रोल नहीं मिल रहा। इसहाक डार ने इत्तेहादियों के तमाम ख्वाब बिखेर दिए हैं। पीडीएम में शामिल पार्टियां इलेक्शन में जाने से पहले महंगाई में कमी की आस लगा के बैठी थी। वजीर खजाना ने नवाज शरीफ के सामने सबसे वादा किया था कि वो डॉलर की कदर 150 से भी नीचे लाएंगे और पेट्रोल और बिजली की कीमतों में कमी करेंगे, लेकिन सूरत हाल आपके सामने है। डार इकोनॉमिक्स ने किस तरह से पाकिस्तान को तबाही के गड़े पर ला खड़ा किया है और पीडीएम और नून लीग की कारकर्दगी जो है, फ्लॉप कारकर्दगी जो है, वो सबके सामने आ चुकी है। इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, वजीर खजाना इसहाक डार की गलत मुआशी पॉलिसी ने खुद अपनी पार्टी नून लीग और उसकी इत्तेहादी पार्टियों के ख्वाब बिखेर दिए हैं। कमोबेश तमाम माहिरीन मईशत का इस पर इत्तेफाक है कि IMF से रुजू करने में 2.5 माह की ताखीर ने पहले से डूबती मईशत को हद दर्जा नुकसान पहुंचाया है। लंदन में अपनी खुद साख्ता जलावतनी के दौरान और फिर पाकिस्तान आने के बाद भी इसहाक डार मुसलसल ये दावा करते रहे कि वो डॉलर को 200 रुपए से नीचे ले आएंगे। मुल्क भर के मईशतदान हैरान थे कि डार के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी है। आमतौर पर सियासतदान मुखालिफिन पर रोब डालने के लिए मीडिया में इस नौयत की बयानबाजी करते रहते हैं। बेशतर ने वजीर खजाना की इन बड़कों को इसी सियासी बयानबाजी से ताबीर किया, लेकिन यह सिर्फ सियासी बयानबाजी नहीं थी, बल्कि इसहाक डार ने अपने पार्टी कायद नवाज शरीफ के सामने पीडीएम में शामिल तमाम पार्टियों की क़यादत को बकायदा वचन दिया, वादा दिया कि वो डॉलर को 200 रुपए से नीचे लाकर दिखाएंगे और ये कि IMF को अपने तजर्बे की सेहरकारी में ऐसा जकड़ेंगे कि वो बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मजीद बढ़ाने से मुतल्लिक सख्त शराइत वापस लेकर अपना मुअत्तल शुदा प्रोग्राम बहाल कर देगा। इत्तेहादियों ने वजीर खजाना के इस वचन या वादे पर इस कदर यकीन कर लिया कि आइंदा के जनरल इलेक्शन में उतरने का लाहे अमल भी तरतीब दिया जाने लगा। आम इंतखाबात मुकर्रर वक्त पर कराने की सोच तो पहले ही इत्तेहादियों में पाई जाती है। इसहाक डार की इस यकीन दहानी पर मुसम्मम इरादा कर लिया गया कि कब्ल अज़ वक्त इलेक्शन से मुतालिक इमरान खान का मुतालिबा किसी सूरत तस्लीम नहीं करना, क्योंकि इत्तेहादियों का ख्याल था कि जब इसहाक डार डॉलर 200 रुपए से नीचे ले आएंगे, बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाए बगैर IMF अपना प्रोग्राम बहाल करके किस्त जारी कर देगा, जिसके बाद दीगर आलमी मालियाती इदारों और दोस्त ममालिक भी अपने खजानों के मुंह खोल देंगे। तो तब ही वो वक्त होगा जब इत्तेहादी हुकूमत अवाम को रिलीफ देने की पोजीशन में आ जाएगी, अवाम को महंगाई और बेरोजगारी से छुटकारा मिलेगा। तो इसके नतीजे में इत्तेहादी पार्टियों का बुरी तरह मुतासिर होने वाला वोट बैंक भी बहाल हो जाएगा और वो आम इंतखाबात में PTI को उड़ा कर रख देंगे। ताहम इलेक्शन में धड़ल्ले से जाने के इस प्लान के लिए वक्त दरकार था, सो इलेक्शन मुकर्रर वक्त से भी 1 बरस आगे बढ़ाने की सोच पुख्ता की गई। नाज़रीन इकराम, बयान करदा ये सारी कहानी या तजिया या तबसरा जो है, ये महज ड्रामा नहीं है, बल्कि ये खालिसतन हकायक पर और मालूमात पर मबनी है। इसहाक डार ने ये सारी यकीन दहानियां गुज़श्ता बरस अक्टूबर में होने वाले पीडीएम के एक इजलास में कराई थी। दरअसल जमीयत उलमाए इस्लाम समेत पीडीएम की दीगर पार्टियों में यह तशवीश बढ़ती जा रही थी कि इत्तेहादी हुकूमत के फैसलों के नतीजे में मजीद महंगाई ने जिस तरह अवाम की कमर तोड़ी है, ऐसे में वो PTI के दौर को भूलकर मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत को जिम्मेदार समझकर ये सारा कुछ करेंगे। यूं इस अवामी गुस्से का खमियाजा इलेक्शन में नून लीग के साथ पीडीएम की दीगर पार्टियों को भुगतना पड़ेगा और जो कारनामे पीडीएम और नून लीग या JUI ने मौजूदा 9 माह में किए हुए हैं, उसके नतीजे में जो नाराज वोट बैंकर है
وہ ان کی منجی ٹھوک دے گا۔ چنانچہ فیصلہ کیا گیا کہ پی ڈی ایم کا ہنگامی اجلاس بلا کر نون لیگ کی قیادت پر زور دیا جائے کہ وہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے اپنا ٹھوس لائحہ عمل پیش کرے۔ اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان کی زیر قیادت پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ہوا، جس میں جے یو آئی رہنماؤں کے ساتھ اختر مینگل اور آفتاب شیرپاؤ کے نمائندے سمیت دیگر پارٹیوں کے رہنما بھی شریک ہوئے۔ نون لیگ کی جانب سے شاہد خاقان عباسی اور دوسرے رہنما بھی موجود تھے، جبکہ لندن میں مقیم نواز شریف اور مریم نواز اب آ چکی ہیں۔ اس وقت کی بات ہو رہی ہے کہ وہ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک تھیں۔ اجلاس کا بنیادی ایجنڈا معیشت سے متعلق تھا، لہٰذا وزیر خزانہ کی موجودگی ضروری تھی، انہیں بھی لنک کے ذریعے لیا گیا۔ تو اس میں اسحاق ڈار کو جواب دینے کا کہا گیا۔ اجلاس میں موجود ایک رہنما کے بقول اسحاق ڈار نے جو یقین دہانی کرائی وہ لفظ بلفظ یہ تھی کہ مجھے 5-6 ماہ کا وقت دیا جائے، میں ڈالر کو اس قیمت پر لے آؤں گا جہاں نون لیگ نے اپنے گزشتہ دور حکومت میں چھوڑا تھا۔ واضح رہے کہ نون لیگ نے اقتدار چھوڑا تو اگست 2018 میں ڈالر کی قیمت 122 روپے سے 124 روپے تھی۔ پھر اسحاق ڈار نے یہ بات بھی زور دے کر کہی تھی کہ وہ ڈالر کو واپس اسی ریٹ پر لائیں گے جو نون لیگی حکومت چھوڑنے کے وقت پر تھا۔ اگرچہ اسحاق ڈار کا یہ دعویٰ حقیقت سے دور تھا، تاہم اتحادی پارٹیوں نے سوچا کہ اگر وزیر خزانہ ڈالر کو 200 روپے سے نیچے بھی لے آتے ہیں تو بڑھتی مہنگائی کو بریک لگے گی اور عوام کسی حد تک سکھ کا سانس لیں گی۔ اسحاق ڈار کا ساتھ ہی یہ بھی کہنا تھا کہ وہ پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں کو بھی کم کریں گے۔ یوں وزیر خزانہ کی اس خوش کن یقین دہانیوں کے ساتھ پی ڈی ایم اجلاس اس وقت اختتام پذیر ہوا تھا، لیکن وقت گزرتا گیا، ڈالر نیچے نہ آیا اور نہ ہی اسحاق ڈار آئی ایم ایف کو اپنے سحر میں جکڑ سکے۔ دوسری جانب اندرون خانہ پی ڈی ایم کا دباؤ بڑھ رہا تھا۔ ناکامی سے جنجلائے وزیر خزانہ نے آئی ایم ایف کو تڑی لگا دی کہ ڈالر کو آزاد چھوڑنے کی ہدایت دینے والے وہ کون ہوتے ہیں، میں ان کی منت نہیں کروں گا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ اسحاق ڈار 2.5 ماہ کی بیکار مشق کے بعد اب ہتھیار ڈال چکے ہیں۔ تمام شرائط تسلیم کرتے ہوئے آئی ایم ایف سے سٹاف لیول کے معاہدے کا فیصلہ بھی کیا جا چکا ہے۔ آئی ایم ایف کا وفد بات چیت کے لیے 31 جنوری کو پاکستان پہنچ رہا ہے۔ آزادی ملتے ہی ڈالر نے چھلانگیں لگانا شروع کر دی ہیں۔ آئی ایم ایف سے حتمی معاہدہ ہوتے ہی گیس، بجلی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ جو ہے متوقع ہے۔ شوکت ترین جو سابق وزیر خزانہ ہے وہ بتا چکے ہیں کہ آئی ایم ایف کی شرائط کے نتیجے میں جو مزید 3000 ارب کے ٹیکسز لگیں گے، اس کے نتیجے میں پیٹرولیم مصنوعات کے اندر خاص طور پر جو پیٹرول ہے اس کی قیمت میں 80 سے 100 روپے کا ہوش ربا اضافہ ہوگا۔ اور جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے تمام مصنوعات جو خاص طور پر کھانے کی عمومی استعمال کی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری جو ہے وہ مہنگی ہو جاتی ہیں۔ تو اس وقت مہنگائی کا ایک نیا طوفان جو ہے، ایک مگرمچھ جو ہے وہ منہ کھولے بیٹھا ہوا ہے، اور اتحادیوں کے علاوہ خود نون لیگ بھی حیران اور پریشان ہے کہ یہ ارسطو وزیر خزانہ جو ہے اس نے کیا کر دیا ہے، اب کیا منہ لے کر وہ الیکشن میں عوام کا سامنا کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔